हेलो प्यारे बच्चों। आज की कहानी का नाम है बहादुर चीता और चालाक लोमड़ी। एक दफा का जिक्र है, अफ्रीका के एक गहरे सब्ज जंगल में एक चीता रहता था जिसका नाम चीटू था। वो बहादुर, नरम दिल और दाना था। सूरज की रोशनी ऊंचे दरख्तों से छनकर आ रही थी जब परिंदे नरम चहचहा रहे थे, और करीब मौजूद हर मखलूक जानती थी कि चीटू इस पुरअमन जंगल के दूसरे ताकतवर शिकारियों से मुख्तलिफ है। चीतू को उसकी माँ ने मेहरबानी से पाला था, जिसने उसे तमाम जानदारों का एहतराम करना सिखाया। उसकी तालीमात की वजह से उसने कभी कमज़ोर या छोटे जानवरों को नुकसान नहीं पहुंचाया। उसके घर के करीब छोटे खरगोश, हिरन और परिंदे बगैर खौफ के आज़ादाना हरकत करते थे। हवा ने पत्ते हिलाए जब वो गुजरे, यकीन करते हुए कि चीटू कभी उनका पीछा नहीं करेगा या उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगा। बहुत से जानवरों ने चीतू के घर के करीब रास्ते से चमकदार दरिया तक पहुंचने के लिए इस्तेमाल किया। यहाँ तक कि जब वो खामोशी से करीब बैठा होता, वो कभी किसी को परेशान नहीं करता था। नए जानवर कभी कभार उसे पहली बार देखकर काम जाते थे, लेकिन जल्द ही समझ जाते थे कि उसका कोई खतरा नहीं है। आहिस्ता आहिस्ता एतमाद खुलते हुए फूलों की तरह बढ़ा और रास्ता जानदार हो गया। जानवर महफूज चलते, बातें करते और पानी पीते। चीतू सबको पुरसुकून गुजरते देखकर खुश हुआ। वो यकीन रखते थे कि तमाम जानवर उनकी इज्जत करते हैं और उनसे गहरी मोहब्बत करते हैं। ताहम हर कोई अच्छा नहीं सोचता था। कुछ जानवर आपस में सरगोशी कर रहे थे, सोच रहे थे कि क्या चीतू कमजोर हो गया है। वो उसकी ताकत पर शक करते थे, क्योंकि वो कभी जारहियत नहीं दिखाता था। उनकी खामोश बातें आहिस्ता आहिस्ता जुर्रतमंदाना राय में बदल गई, जिसने नरम चीते को देखने का अंदाज मुकम्मल तौर पर बदल दिया। एक दिन एक होशियार लोमड़ी मकारी और एक चालाक जेकाल चारबील ने इन ख्यालात पर बात की। उन्होंने चीटू को उसका घर छोड़ने पर कायल करने का फैसला किया। चालाक मुस्कुराहटों के साथ वो उसकी तरफ बढ़े, शाइस्तगी का बहाना करते हुए। जंगल की हवा में तनाव महसूस हो रहा था। जब वो करीब पहुंचे और वो मीठे अल्फाज इस्तेमाल करके उस मेहरबान चीते को उसकी पुरसुकून जगह से दूर धकेलने का इरादा रखते थे। मक्कारी ने नरम लहजे में बात की, चीटू की मेहरबानी और नरमी की तारीफ की। फिर उसे तजवीज़ दी कि उसे छोड़ देना चाहिए ताकि दूसरे जानवर इस रास्ते पर आरामदेह महसूस करें। चीटू खामोशी से सुन रहा था, उलझन में मगर पुरसुकून। उसने जवाब दिया कि उसने कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया, इसलिए जाने की कोई वजह नहीं। फिर भी मक्कारी ने मीठे अंदाज में बात जारी रखी, अपने असल इरादे शाइस्ता और मोहतात अल्फाज के पीछे छुपाकर। उस शाम भूरा ने चीटू की से मुलाकात की और देखा कि गीदड़ जोर जोर से गालियां दे रहे हैं। उन्होंने बगैर खौफ के उसका मजाक उड़ाया। भूरा हैरान रह गया, लेकिन चीटू ने सिर्फ पुरसुकून मुस्कुराहट दी। भूरा ने सोचा कि वो इतनी बेअदबी कैसे बर्दाश्त कर सकता है। हवा भारी महसूस हो रही थी जब भूरा ने मजबूती से बात की, चीटू को अपने लिए खड़ा होने और दूसरों को उसकी नरम फितरत का फायदा न उठाने की तरगीब दी। चीटू को बेचैनी महसूस हुई, लेकिन उसने बहस नहीं की। उसकी नरम तबीयत ने उसके फैसले की रहनुमाई की और उसने खामोशी से एक हफ्ते बाद जाने पर रजामंदी जाहिर की। मक्कारी और चारबेल फखर से वापस आए और दूसरों को बताया कि चीटू बहादुर नहीं है। उनके अल्फाज तेजी से फैल गए और जानवर खुद को जरी महसूस करने लगे। जल्द ही सरगोशियां हंसी में बदल गईं और इज्जत आहिस्ता आहिस्ता उनके दिलों से गायब हो गई। जैसे जैसे दिन गुजरते गए, जानवरों ने चीटू का खुलकर मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। कुछ उसके धब्बों पर हंसते, कुछ उसकी आंखों का मजाक उड़ाते और कुछ ने उसे बुज़दिल भी कहा। चीटू ने सब कुछ सुना, लेकिन खामोश रहा। वो जंगल जो कभी पुरसुकून महसूस होता था, अब छेड़ने वाली आवाज़ों से गूंज रहा था। फिर भी वो अपने जज्बात पर काबू रखता था, यकीन रखता था कि सब्र और मेहरबानी गुस्से और गुरूर से ज्यादा ताकतवर हैं। करीब ही एक रीछ था जिसका नाम भूरा था, जो चीटू की बहुत इज्जत करता था। उसका छोटा बेटा अक्सर खुशी खुशी चीते के साथ खेलता था।
ایک دن بھورا نے محسوس کیا کہ کچھ غلط ہے۔ اس نے اپنے بچوں سے پوچھا کہ چیٹو اداس کیوں لگ رہا ہے۔ جب انہوں نے بتایا کہ جانور اس کا مذاق اڑاتے ہیں، بھورا کا دل غصے سے بھر گیا اور اس کی مضبوط پنجے مایوسی اور فکر میں سختی سے بند ہو گئے۔ چیٹو نے نرم لہجے میں جواب دیا کہ صبر اور عاجزی اللہ کی پسندیدہ خوبیاں ہیں۔ اس کا ماننا تھا کہ غصہ اور غرور غلط کاموں کی طرف لے جاتے ہیں۔ بھورا نے سنا لیکن اختلاف کیا۔ انہوں نے وضاحت کی کہ اگرچہ مہربانی اہم ہے، غلط اعمال کو درست کرنا ضروری ہے۔ جنگل خاموش محسوس ہو رہا تھا جب دونوں دوست اپنے خیالات کا تبادلہ کر رہے تھے۔ ہر ایک طاقت اور نرمی کے درمیان توازن کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ بھورا نے چیٹو کو خبردار کیا کہ وہ اتنا نرم نہ ہو کہ کوئی اسے نقصان پہنچائے۔ اس نے وضاحت کی کہ جانور اب اسے کمزور سمجھتے ہیں۔ لفظ بزدل سن کر چیٹو کے اندر کچھ بدل گیا۔ اس کے پرسکون آنکھیں شدید ہو گئیں اور اس کا دل غصے سے بھر گیا۔ پہلی بار اس نے سوال کیا کہ دوسرے اس سے حقیقت میں کیسے دیکھتے ہیں اور کیا خاموشی اب بھی صحیح انتخاب ہے۔ بھورا نے آخر کار کہا کہ اگر چیٹو کارروائی نہیں کرے گا تو وہ خود اس کا دفاع کرے گا۔ یہ سن کر چیٹو کھڑا ہوا اور آہستہ آہستہ چکر لگانے لگا۔ اس کا ذہن خیالات سے بھر گیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ اگر جانور دوبارہ اپنی حد پار کریں گے تو وہ جواب دے گا۔ جنگل کی ہوا اب مختلف محسوس ہو رہی تھی، ایک خاموش انتباہ لے کر آئی تھی کہ نرم چیتا ہمیشہ خاموش نہیں رہے گا۔ دری اسنا، مکاری اور چار بیل نے دیکھا کہ چیٹو ابھی تک نہیں گیا۔ انہوں نے ایک اور منصوبہ بنایا۔ چار بیل نے کہا کہ وہ چیٹو کی دم کھینچے گا، جبکہ دوسرے اسے پریشان کرنے اور گالی دینے کا منصوبہ بنا رہے تھے۔ گروپ نے خود کو جری اور بے خوف محسوس کیا۔ شام کی مدھم روشنی میں وہ اپنی شرارت کی تیاری کر رہے تھے، اس بات سے بے خبر کہ وہ چیٹو کے اندر اصل طاقت کو جگانے والے ہیں۔ کئی دنوں تک جانور اسے چھیڑتے رہے۔ وہ بھونکے، چیختے اور اس کی نیند میں خلل ڈالتے۔ پھر بھی چیٹو خاموش رہا، صبر سے دیکھتا رہا، لیکن اندر کی گہرائیوں میں اس کا غصہ آہستہ آہستہ آسمان میں طوفان کی طرح بڑھنے لگا۔ کبھی پرامن جنگل اب کشیدہ محسوس ہو رہا تھا، جیسے کسی طاقتور اور اچانک واقعے کا انتظار کر رہا ہو۔ ایک دن تمام جانور جمع ہوئے اور بہادری سے چیٹو کے گھر کی طرف چل پڑے۔ وہ خاموشی سے بیٹھا تھا، اپنا کھانا کھا رہا تھا۔ بغیر سلام کے چار بیل آگے بڑھا اور اپنا کھانا پھینک دیا۔ ہنسی فضا میں گونج رہی تھی۔ چیٹو نے خاموشی سے ان کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھیں غصے سے آہستہ آہستہ سرخ ہو گئیں۔ یہ لمحہ بھاری محسوس ہوا، جیسے وقت خود رک گیا ہو، اس سے پہلے کہ کچھ بڑا سامنے آئے۔ اچانک چیٹو بجلی کی رفتار سے آگے بڑھا۔ اس نے چار بیل کو پکڑ کر ہوا میں اچھال دیا۔ گیدڑ زمین پر گر پڑا، حیران اور بے بس۔ چیٹو نے اپنا پنجہ مضبوطی سے اس پر رکھا اور زور سے دھاڑا۔ اس کی آواز جنگل میں گونجی۔ ہر جانور کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی دوڑ گئی اور انہیں اس کی اصل طاقت یاد آئی۔ چار بیل کانپ رہا تھا اور معافی کی درخواست کر رہا تھا۔ دری اسنا، مکاری نے خاموشی سے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن چیٹو نے اسے دیکھ لیا۔ اس کی طاقتور آواز نے اسے فوراً روک دیا۔ وہ جم گئی، پھر زمین پر گر گئی، رحم کی التجا کرتے ہوئے۔ جنگل جو کبھی ہنسی سے بھرا ہوا تھا اب خوف سے گونج رہا تھا، کیونکہ ہر جانور نے سمجھا کہ اس نے ایک خوفناک غلطی کی ہے۔ چیٹو نے کانپتے ہوئے گدھے کی طرف رخ کیا اور سچ پوچھا۔ ڈر گیا، گدھے نے فوراً منصوبہ بتا دیا۔ یہ سن کر چیٹو غصے میں آ گیا۔ اس نے مکاری کو مارا، جس سے وہ جھاڑیوں میں گر گئی۔ جانور حیرت سے دیکھ رہے تھے، سمجھتے ہوئے کہ ان کے اعمال کے نتائج ہیں اور چیٹو کا صبر آخر کار اپنی حد تک پہنچ چکا ہے۔ تمام جانور جلدی سے سر جھکا کر معافی کی درخواست کرنے لگے۔ ان کی آوازیں خوف اور پچھتاوے سے لرز رہی تھیں۔ چیٹو نے سختی سے ان کی طرف دیکھا اور انہیں خبردار کیا کہ وہ ایسا رویہ دوبارہ نہ دہرائیں۔ جنگل دوبارہ خاموش ہو گیا، لیکن اب یہ احترام سے بھرا ہوا تھا، مذاق نہیں، کیونکہ سب سمجھتے تھے کہ دوسروں کے ساتھ مہربانی کی اہمیت کتنا ضروری ہے۔
उस दिन के बाद जानवरों ने चीटू के घर के करीब रास्ते का इस्तेमाल करना बंद कर दिया। उसकी बजाय उन्होंने दरिया तक पहुंचने के लिए लंबा रास्ता अख्तियार किया। वो अब हंसते या छेड़ते नहीं थे। इसकी बजाय उन्होंने उसकी ताकत और मेहरबानी को याद किया। जंगल आहिस्ता आहिस्ता अमन में वापस आया, लेकिन अब उसमें एहतराम और समझबूझ का एक अहम सबक था। उस शाम चीटू ने सब कुछ भूरा के साथ शेयर किया। रीछ फखर से मुस्कुराया, खुश था कि उसका दोस्त अपने हक के लिए खड़ा हुआ। ठंडी रात की हवा जंगल में सुकून लेकर आई। सितारे ऊपर चमक रहे थे जब दोनों दोस्त एक साथ बैठे थे, जानते हुए कि मेहरबानी और ताकत के दरमियान तवाज़ुन ही जिंदगी में वाकई सुकून लाता है। उस दिन से चीटू भूरा और उसके खानदान के साथ पुरअमन जिंदगी गुजारने लगा। जानवर उसकी इज्जत करते थे और अपने अमाल का ख्याल रखते थे। जंगल फिर से हम आहंग हो गया, इत्तेमाद और समझबूझ से भरा हुआ। चीटू मेहरबान रहा, लेकिन अब दूसरे जानते थे कि वो मजबूत और बहादुर भी है, मुतवाज़िन किरदार और दानिशमंदाना जिंदगी की हकीकी मिसाल। और यूं बहादुर चीटू ने अपनी जिंदगी अमन और वकार के साथ जारी रखी। सबको सिखाया कि मेहरबानी को कभी कमजोरी नहीं समझना चाहिए, इज्जत और हौसला एक साथ चलना चाहिए। जानवरों ने अपना सबक कभी नहीं भूला और बाद में दानिशमंदी से जिंदगी गुजारी। तो प्यारे बच्चों, आज की कहानी यही खत्म होती है। हम कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ फिर वापस आएंगे। बाय बाय। प्यारे बच्चों, कैसी लगी आपको ये कहानी? ऐसी ही मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। बाय बाय।